मरियम नवाज जो कि नून लीग की नायब सदर हैं, उनकी जानिब से ट्विटर पैगाम जारी किया गया है जिसमें उन्होंने लिखा, जुडिशल कू, इंसाफ का कत्ल नामंजूर। ट्विटर पर एक तस्वीर भी शेयर की जिसमें सवाल उठाया गया है कि एक ही तरह के केस में दो मुख्तलिफ फैसले क्यों किए गए हैं। आरिफ हमीद भट्टी साहब भी हमारे साथ ही मौजूद हैं, उनसे इससे मुतल्लिक बात करते हैं। भट्टी साहब, कहिएगा, मरियम नवाज की जानिब से ये सवाल उठाया गया है, वो कहती हैं एक ही केस है लेकिन फैसले दो क्यों आए? देखिए, मरियम नवाज साहब जोशे खताबत में अदारों का एहतराम भी भूल गई हैं और जुडिशल कू नाम दिया और इंसाफ का कत्ल नामंजूर। मतलब है, उनका ख्याल है जो मोहतरम जज साहबान ने, चीफ जस्टिस साहब और दीगर ने किया, उन्होंने इंसाफ को कत्ल किया। तो बादिउल नजर में ये चीजें थोड़ी सी तौहीन अदालत में आती हैं। इससे पहले भी उन्होंने सख्त अल्फाज कहे थे। दर हकीकत बज़ाहिर लगता है कि सैटरडे को जब सुप्रीम कोर्ट ने इसकी हियरिंग शुरू की तो मुस्लिम लीग नून को और उनके इत्तेहादियों को यकीन हो गया था कि उनका केस बहुत कमजोर है और डिप्टी स्पीकर की रूलिंग आइन और कानून से मुतसादम है, इसे सुप्रीम कोर्ट खत्म कर देगी। उस पर उन्होंने अग्रेसिव माहौल रखा और कहा कि हम ना इसको तस्लीम करेंगे ना इसको मानेंगे। और अब कहा यह जा रहा है, कभी कहते हैं कि गवर्नर आज लगाएंगे। इसीलिए आज सुप्रीम कोर्ट के ऑनरेबल जज साहबान ने कहा, क्योंकि गवर्नर मुस्लिम लीग नून से वाबस्ता है, अगर वो ना हो तो सदर पाकिस्तान आज रात 11:30 बजे हलफ ले। तो मेरा ख्याल है जो हुकूमती जमातों ने आज सख्त रवैया रखा और अदालतों को दबाव में लाने के लिए नामनासिब अल्फाज इस्तेमाल किए बल्कि तौहीन तक की, उस वजह से अदालतों ने किसी भी दबाव को मुस्तरद करते हुए नजरिया जरूरत को दफन करते हुए, जिसकी अक्सरियता नंबर था 186, उनके जो 10 वोट कैंसिल मुस्तरद किए गए थे उन्हें मंजूर करते हुए हमजा शहबाज के ओथ को कालअदम करार देकर परवेज इलाही को वजीर आला पंजाब कामयाब करार दे दिया है, जिसका वो कुछ देर में हलफ ले लेंगे। भट्टी साहब, आपको लगता है कि जिस तरह से सताया गया था बकौल नून लीग के हमजा शहबाज को, हलफ नहीं लिया जा रहा था, तो आपको लगता है कि इस वक्त नून लीग जो है वो ये कर सकती है, गवर्नर बलीगुर रहमान जो हैं वो कोई डिलेइंग टैक्टिक्स जो है वो इस्तेमाल कर रहे हैं, लेकिन ज़ाहिर है साथ ही फिर सदर पाकिस्तान जो है वो तो खैर मौजूद हैं ही, लेकिन आपको लगता है ऐसा करेगी नून लीग? देखिए, नून लीग जिस तरह बज़ाहिर गुस्से में नजर आ रही है, नाराजगी में नजर आ रही है, तवक्को तो ये है कि गवर्नर यहाँ से जान के निकल जाएं और गवर्नर हाउस भी ना दे। लेकिन इसीलिए चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने चीफ सेक्रेटरी ऑफ पंजाब को कहा फौरी तौर पर नोटिफिकेशन जारी करे और सदर आज ही हलफ रहे, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने जो इस फैसले को पेंडिंग किया था, मेरा ख्याल था कि उनके ज़हन में है कि हुकूमत अगर नहीं मानती तो इस फैसले को इम्प्लीमेंट कराना है। आर्टिकल 190 के तहत तमाम अदारे पाबंद है सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर इम्प्लीमेंट कराने के लिए। तो मेरा ख्याल है अब मुस्लिम लीग नून या हुकूमत जो मर्जी ताकत इस्तेमाल कर ले, सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर इम्प्लीमेंट कराना तमाम अदारों की बुनियादी जिम्मेदारी है। जो नहीं करेगा तो तौहीन अदालत का मुस्तकब होगा। कहा जा रहा है कि गवर्नर हाउस में इसका बंदोबस्त करना शुरू कर दिया गया। चीफ सेक्रेटरी इस सिलसिले में मुशावरत कर रहे हैं इंतजामिया से। ठीक है भट्टी साहब, अब ज़ाहिर है हलफ जो है वो हो जाएगा। जस्टिस रिटायर्ड शाइख उस्मानी साहब ने हमें ज्वाइन किया। भट्टी साहब, आप भी साथ ही रहिएगा, हम उनसे भी रद्द अमल लेते हैं। जज साहब फरमाइएगा, आपने ज़ाहिर देख लिया, सुन लिया कि फ़ैसला आ गया है, क्या आपका रद्द अमल है, क्या कहेंगे इस फैसले पर आप? देखिए, फैसला तो एक्सपेक्टेड था, क्योंकि शुरू से इंडिकेशन थी पहले दिन से कि जज साहिबान ने अपना माइंड दिखा दिया था कि वो समझते थे कि इसका जो फैसला डिप्टी स्पीकर का जो फैसला था वो सही नहीं था। और उसके बाद फिर जब एक सिर्फ हल था उनके लिए, वो ये कि फुल कोर्ट अगर होती और सारी पिटिशंस को देखती जितनी पेंडिंग है 63A के मुताबिक, तो उस सूरत में फिर शायद को उम्मीद थी। जब वो ख़त्म हो गई, इस वजह से अब बाइकआउट हो गया। जब बाइकआउट हो गया तो अब ये फैसला कोई जैसे यही आना था, सब एक्सपेक्टेड फैसला था। तो शाइख साहब, ये भी फरमाइएगा कि मरियम नवाज जो कि नून लीग के नायब सदर हैं, उन्होंने इस फैसले को इंसाफ का कत्ल एक तरह से करार दिया है, तो ये मामला आपको क्या लगता है आगे कहाँ तक जाएगा कि इदारे जब आपके फेवर में कोई फैसला करते हैं तो उसका खैर मकदम किया जाता है, अदरवाइज उनकी रिस्पेक्ट का वो एलिमेंट बरकरार नहीं रहता है, तो इसमें अदालती किरदार क्या हो सकता है आगे? अदालत कुछ नहीं कर सकती। अदालत ने जो फैसला किया, मेरी नज़र में तो जो फैसला था उनका कि फुल कोर्ट नहीं माने थे, वो मेरे ख्याल में उनका सोच समझ के करना चाहिए था उनको।
چونکہ اتنی پینڈنگ کیسز تھے ان کے سامنے 63A کے متعلق, ان کو چاہیے تھا فل کورٹ کر دینا, بنا دینی چاہیے تھی, پھر یہ کنٹروورسی ہوتی ہی نہیں اگر انہوں نے فل کورٹ بنا دی ہوتی. لیکن چونکہ انہوں نے فل کورٹ نہیں بنائی اور فیصلہ صرف اس کے اوپر کر دیا, تو نیچرلی اس کا تو ریئیکشن تو ہوگا, یہ تو سیاسی معاملہ ہے, اور ریئیکشن ان کا یہی ہوگا, وہی کہیں گے کہ ان کے ساتھ ناانصافی ہوئی ہے, اور وہ کہیں گے ہم نے تو اس میں بائیکاٹ کیا تھا, ہم تو اس کے حصہ ہی نہیں تھے. کوئی اور بھی آپشن تھی آپ کے خیال میں اس 3 رکنی بینچ کے پاس کہ کوئی لارجر بینچ بنا دیا جاتا, اگر وہ فل کورٹ اس وجہ سے نہیں بنا پا رہے تھے کہ جی کام ڈیلے ہو جاتے اور ستمبر تک جو ہے یہ معاملہ لٹک سکتا تھا, تو لارجر بینچ بھی بن سکتا تھا آپ کے خیال میں؟ لارجر بینچ میں بھی دیکھیے نا, ہوتا یہ ہے کہ لارجر بینچ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ 3 ججز ہیں, 5 ججز کر دیتے, تو اس سے تو کوئی فرق نہیں پڑتا. یہاں پہ تو یہ تھا کہ ایک کمپریہنسو ججمنٹ آ جائے, چونکہ یہ ایک بڑا کروشل فیصلہ تھا یہ 63A کا, اور جس کی بعد میں بھی اس کے ہسٹری پاکستان کی تاریخ میں بعد میں بھی اس کے بڑے اثرات ہوں گے. تو اس میں ایسا فیصلہ آنا چاہیے تھا جس میں کوئی کانٹروورسی نہ ہو کسی ٹائپ کی, تو وہ صرف فل کورٹ دے سکتی تھی. اگر فل کورٹ نہیں بنائی نا, تو اب دیکھیے گا اس کے اندر کیا کیا پرابلمز بعد میں ہوں گے. کانفرنٹیشن ہوگی پریزنٹ گورنمنٹ کی اور جوڈیشری کی, وہ کانفرنٹیشن تو ہوگی, ابھی شروع ہو گئی. ابھی آپ نے دیکھا وہ 191 آرٹیکل 191 میں چینجز کی بات کر رہے ہیں, ججز کی اپائنٹمنٹ کی بات کر رہے ہیں. ابھی ایک اسٹیٹمنٹ جو مریم نواز صاحبہ نے دیا ہے وہ بھی آپ کے سامنے موجود ہے. تو اب سب چیزیں ہیں, اب یہ تو شروع ہو جائے گا, یہ تو رہے گی کانفرنٹیشن. اور جیسا آپ کو لگتا ہے کہ کنٹروورسی اس وقت بھی نہ ہوتی اگر جس طرح سے کہا جا رہا تھا اسی کیس کی سماعت کے دوران کہ جو 17 مئی کا فیصلہ آیا تھا اس کے بعد اگر ریویو جو ہے اس کی جو ہے اس کو قبول کر لیا جاتا اور ریویو کر لیا جاتا تو پھر صورتحال تھوڑی مختلف ہوتی آپ کے خیال میں؟ دیکھیے سب سے کروشل پوائنٹ تو یہ ہے کہ جو 20 آدمیوں کو ڈی سیٹ کیا گیا تھا اس کے خلاف جو اپیل سپریم کورٹ میں پینڈنگ ہے, اگر وہ اپیل الاؤ ہو جاتی ہے تو پھر وہ تو ڈی سیٹ نہیں رہتے نا, وہ تو واپس آ جاتے ممبر. تو پھر یہ الیکشن ہوا ہے ابھی, اس کی ضرورت ہی نہیں پڑتی, تو ساری چیز ریورس ہو جاتی. تو مین چیز تو وہ تھا, دیٹ کروشل ڈیسیژن وہ تھا, اور 63A کا جو ریفرنس تھا وہ بھی تھا. اسی وجہ سے میرے خیال میں کافی اس میں میرٹ تھی جو کہ گورنمنٹ کے وکیل کر رہے تھے کہ فل کورٹ بنا دیں اور سب کو کلب کر کے ایک ساتھ کر کے ایک فیصلہ دے دیں تاکہ کوئی کنٹروورسی نہ رہے. انہوں نے نہیں مانا. اب انہوں نے ایک فیصلہ دے دیا اس چھوٹے سے اس میٹر پر جس میں کہ کوئی گنجائش ہی نہیں تھی ان کے پاس سوائے اس کے جو انہوں نے فیصلہ کیا ہے. تو اب ان کو فیس کرنا پڑے گا یہ کانفرنٹیشن. اور تاریخ اس فیصلے کو کیسے دیکھے گی جیسا صاحب؟ تاریخ اس فیصلے کو دیکھیے کہ اس میں کیا کہہ سکتے ہیں آپ کے, اس میں دانش مندی سے فیصلہ نہیں کیا گیا. ٹھیک ہے, بہت بہت شکریہ. جسٹس ریٹائرڈ شائق عثمانی صاحب ہمارے ساتھ موجود اور اس اہم معاملے پر جو فیصلہ آیا ہے اس کے بعد وہ اپنا رد عمل دے رہے تھے. اور آپ کو